जवानों आओ मैं तुम्हें उस शख्स की कहानी ना सुनाऊं, उस शख्स का वाकया ना सुनाऊं जो सारा दिन रोजा रखता था, दिन को रोजा रखता, सारी सारी रात कयाम करता, रुकू करता, सजदों पे सजदे करता, मगर अफसोस जब रात का दूसरा पहर आता था ना तो गैब से आवाज आती थी, ओ नादान उठ जा, दफे हो जा, हमने तेरी नमाज कबूल नहीं की, हमने तेरे कयाम किए कबूल नहीं की, हमने तेरा रोजा रखा कबूल नहीं किया, मुसल्ले से उठ जा, दफे हो जा। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैंने जिंदगी में 60 हज किए, एक हज में बड़ा ही रश था, लाखों की तादाद में लोग जमा थे। कहते हैं मैं सोया, मेरी आंख लगी, नींद आई, ख्वाब में आसमान से 2 फरिश्ते उतरे हैं, एक दूसरे को कह रहे हैं कि इस दफा किन किन लोगों का हज कबूल हुआ है, किन किन का नहीं हुआ। दूसरे फरिश्ते ने कहा इस दफा सबका हज कबूल हुआ। लाखों की तादाद में लोग जमा है, लाखों की तादाद में दूर दराज से चलकर लोग हज करने को आए हैं, इस दफा सबका हज कबूल हुआ है, मगर एक शख्स का हज कबूल नहीं हुआ। दूसरे ने कहा उसका नाम क्या है जिसका हज कबूल नहीं हुआ, कहाँ का रहने वाला है? कहा उसका नाम मोहम्मद बिन हारून बल्खी है, बलख का रहने वाला है। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं एकदम मेरी आंख खुली, मैं उठा उस शख्स की तलाशी के लिए कि तेरा हज कबूल नहीं हुआ, आखिर क्या वजह है? हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं उस शख्स की तलाशी के लिए घर से निकला, जहां बल्खियों के खैमे लगे हुए थे, वहां पहुंचा। जाके मैंने कहा मियाँ तुम में मोहम्मद बिन हारून बल्खी कौन है? लोगों ने कहा वो तो नेक है, वो तो मुत्तकी है, परहेजगार है, दरवेश है, अल्लाह का नेक बंदा, अल्लाह का महबूब बंदा, दिन को रोजा रखता है, सारी सारी रात कयाम करता है, रुकू करता है, सजदों पे सजदे करता है, वो तो खुदा का नेक बंदा है, अल्लाह का वली। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं हैरान रह गया कि मुझे उसके बारे में क्या बताया गया था और ये क्या कह रहे हैं। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया मियाँ इस वक्त वो कहाँ है? लोगों ने कहा वो सामने जो पहाड़ी है ना, पहाड़ी की दूसरी साइड पे उसने खैमा लगाया हुआ है, अकेला है। हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मैं उस पहाड़ी की तरफ चल पड़ा। पहाड़ी की दूसरी तरफ जब मैं गया तो मैंने देखा उसने खैमा लगाया हुआ है। खैमे के अंदर जब मैं गया तो वो शख्स मुसल्ले पे बैठा नजर आया, नमाज में मशगूल नजर आए, कसरत इबादत के आसार उसकी पेशानी पे नजर आ रहे थे, उसका एक बाजू कटा हुआ था। उसके सलाम फेरने के बाद जब मैंने उसे अस्सलामु अलैकुम कहा तो उसने कहा वालेकुम सलाम हजरत मालिक बिन दीनार। फरमाते हैं फिर उस शख्स ने एक ठंडी सांस ली, सांस लेते ही उसने मुझे कहा क्या यही कहने आए हो कि इस दफा भी मेरा हज कबूल नहीं हुआ? उसने ठंडी सांस लेते हुए कहा मालिक बिन दीनार इस दफा भी यही कहने आए हो कि मेरा हज कबूल नहीं हुआ और ये मालूम करने आए हो कि मेरा हज कबूल क्यों नहीं हुआ? हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं मियाँ अल्लाह के बंदे तुम में इतनी बसीरत है कि लोगों के दिलों पर छुपे हाल को जान लेते हो, इतनी बसीरत रख कर भी तेरा हज कबूल क्यों नहीं हुआ? आखिर वजह क्या है? तू नेक है, मुत्तकी, परहेजगार, दरवेश बंदा है, सजदों पे सजदे करता है, तेरी इबादत की लोग गवाही देते हैं, इन इबादत के बावजूद भी तेरा हज कबूल क्यों नहीं हुआ? हजरत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह का सवाल सुनकर वो शख्स रोने लगा, तड़पने लगा। वो जवाब देने लगा अल्लाह ने मुझे बड़ी दौलत से नवाजा, जब पैसे आए तो मैं अयाश बन गया। रमजानुल मुबारक का महीना था, असर के बाद मेरी वालिदा अफ्तारी की तैयारी कर रही थी। मैंने माँ को कहा माँ मुझे एक रोटी दो, मैं रोटी खाना चाहता हूँ। मैंने शराब पी हुई थी, माँ से रोटी मांगने लगा। माँ ने कहा बेटे शर्म कर, शर्म कर, रोटी मांग रहा है, रमजानुल मुबारक का महीना है, रोटी मांग रहा है, खुद तो रोजा रखता नहीं, जिन्होंने रोजा रखा है उनका ख्याल तो कर, उनका एहतराम तो कर। जब मेरी माँ ने मुझे कहा ना शर्म कर तो मैं गुस्से से आग बगोला हो गया। जब मेरी माँ ने मुझे कहा शर्म कर तो मैंने माँ के मुंह पर एक थप्पड़ रसीद किया, एक तमाचा मारा। मैं ताकतवर था, मुझ में इतनी सारी ताकत थी, जैसे ही माँ को थप्पड़ लगा तो माँ जलते तंदूर में जा गिरी। जब मेरी माँ जलते तंदूर में जा गिरी लोग दौड़ कर आए, लोगों ने मुझे पकड़ा, एक कमरे में बंद कर दिया। मैं कमरे में अकेला बैठकर सारी रात शोर सुनता रहा, नशे में धुत था। सवेरे जब आंख खुली तो मेरी बीवी बैग में कपड़े डाल रही थी, जाने की तैयारी कर रही थी। मैंने कहा तुम कहां जा रही हो? कहा चुप कर नादान, चुप कर कमबख्त, जो माँ का नहीं वो किसी का नहीं।
جو شخص ماں کا نہیں ہے وہ شخص میرا بھی نہیں ہے، لہٰذا میں تمہیں چھوڑ کے جا رہی ہوں۔ میں نے بیوی سے پوچھا میری ماں کہاں ہے؟ بیوی نے کہا وہ تو رات کو ہی دفنا دی گئی تھی۔ میں نے تڑپ کر کہا اور میری ماں کو دفنا دیا، مجھے کیوں نہیں کہا؟ لوگوں نے کہا تیری جلتی ہوئی ماں کہہ کے گئی تھی، تیری تڑپتی ہوئی ماں کہہ کے گئی تھی، تیری مرتی ہوئی ماں کہہ کے گئی تھی کہ میرے بیٹے کو میرا منہ نہ دکھنے دینا، یہ میرے جنازے کے قریب سے ہرگز نہ آئے۔ حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں جب اس نے مجھے یہ ساری کہانی سنائی تو میں نے بھی اس شخص کے منہ پر ایک تھپڑ رسید کر دیا، دماچہ مار دیا۔ میں نے کہا تو اسی کے قابل ہے، تیری کوئی نماز قبول نہیں ہوگی، تیرا کوئی حج قبول نہیں ہوگا۔ یہ سن کر وہ شخص رو کر کہنے لگا حضرت آپ دعا کریں اللہ مجھ پہ راضی ہو جائے۔ جب مجھے پتا چلا کہ میری ماں جلدی جلدی مر گئی، کہا جب ماں کے مرنے کی خبر ملی تو میں نے وہ بازو کاٹ دیا، وہ ہاتھ کاٹ دیا جس ہاتھ سے ماں کو تھپڑ لگا تھا۔ حضرت پھر میں نے ساری جائیداد اللہ کے نام پہ قربان کر دی، ساری جائیداد غریبوں کو بانٹ دی۔ آج 24 سال بیت گئے ہیں، 24 سال کا عرصہ ہو گیا ہے، میں سارا دن روزہ رکھتا ہوں، ساری رات قیام کرتا ہوں، رکوع کرتا ہوں، سجدوں پہ سجدے کرتا ہوں، مصلی پہ پڑا رہتا ہوں۔ جب رات کا دوسرا پہر آتا ہے تو کوئی کہنے والا کہہ رہا ہوتا ہے او کم بخت مصلی سے اٹھ جا، دوڑ جا، ہم نے تیری کوئی نماز قبول نہیں کی، ہم نے تیرا کوئی حج قبول نہیں کیا۔ حضرت مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں نے اس شخص کے منہ پر تھپڑ مارا، واپس چلا آیا، رات کو سویا، آنکھ لگی، نیند آئی، خواب میں مجھے میرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ میرے کریم نبی میرے خواب میں تشریف لائے، میرے کریم نبی نے فرمایا، کہا مالک بن دینار تو اسے مایوس کیوں کر آیا ہے؟ تجھے پتہ نہیں اللہ بڑا ہی مہربان ہے۔ کہا حضور ماں کے نافرمان کو معافی کیسے ملے گی؟ ماں کے نافرمان کو اللہ تعالیٰ کیسے بخشے گا؟ یہ سن کر میرے کریم نبی نے فرمایا اے مالک بن دینار جا کے اس شخص کو بتا دے کہ اے بندے تو پریشان نہ ہو، قیامت کے دن تیری ماں کی وجہ سے ہی اللہ تعالیٰ تیری بخشش فرمائے گا۔ میں نے کہا حضور وہ کیسے؟ میرے حضور علیہ السلام نے فرمایا قیامت کا دن ہوگا، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، اس کی ماں اپنا مقدمہ لے کر اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوگی، اللہ کے سامنے اللہ کی عدالت میں پیش ہوگی۔ اس کی ماں کہے گی مالک میں نے اس بیٹے کو جنم دیا، اپنی رگوں سے خون نکالتی رہی، اس کی رگوں میں ڈالتی رہی، اپنے منہ سے نبالہ نکالتی رہی، اس کے منہ میں ڈالتی رہی، میں کمزور ہو گئی اسے طاقتور بنا دیا، میں بڑی ہو گئی اسے جوان کر دیا، آج جب یہ جوان ہوا تو اس نے میرے منہ پر تھپڑ رسید کر دیا، اس نے مجھے تھپڑ مارا، مجھے قتل کر ڈالا، اس نے مجھے جلتی آگ میں ڈال دیا۔ سن کر اللہ فرمائے گا فرشتوں اس کم بخت کو اٹھاؤ، اسے جہنم میں ڈال دو۔ اب فرشتے اس نادان کو پکڑیں گے، جہنم کی طرف گھسیٹتے ہوئے جا رہے ہوں گے۔ فرمایا میرے کریم نبی نے جب یہ روتا ہوا تیسری بار ماں کو دیکھے گا تو ماں تڑپ اٹھے گی، ماں رونے لگے گی، جلتی آگ میں مرنے والی ماں بول پڑے گی، کہے گی یا اللہ میں نے اپنے بیٹے کو معاف کیا، چل تو بھی معاف کر دے، مالک میرے بیٹے کو جہنم میں نہ ڈال، جہنم میں نہ پھینکوا، میں نے اپنے بیٹے کو معاف کیا، میں نے اپنے بیٹے کو معاف کیا، چل تو بھی اسے معاف کر دے۔ اللہ فرمائے گا یہ تو کیا کہہ رہی ہے، اس نے تجھے جلایا ہے، جلتے ہوئے انگاروں میں اس نے تجھے پھینکا ہے، پھر بھی تو اسے معاف کر رہی ہے۔ ماں کہے گی یا اللہ یہ تو بیٹا تھا جس نے مجھے آگ میں جلایا ہے، میں تو ماں ہوں اور بیٹا ماں کی آنکھوں کے سامنے جلے، یہ ماں کیسے برداشت کر سکتی ہے؟ مالک میں نے اسے معاف کیا، میں نے اپنے بیٹے کو معاف کیا، چل تو بھی معاف کر دے۔